बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। निसार नॉलेज टीवी को सुनने और देखने वाले तमाम सामीन और नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। इंसान जब तदबीर कर रहा होता है तो तकदीर उस पर हंस रही होती है। ऐसा ही कुछ हुआ हमारे साथ भी। तदबीर तो हम ये कर रहे थे कि दूसरे अशरे के इख्तिताम तक ही इंशाअल्लाह शब कदर पे लेक्चर रिकॉर्ड करेंगे, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह 2 अशरे भी मुकम्मल हो चुके हैं और 2 ताकरातें भी गुजर चुकी हैं और आज 23 रमज़ानुल मुबारक है। बाहर कैफ अभी भी रमज़ानुल मुबारक के 6 या 7 दिन बाकी हैं, जिनमें से 3 ताकरातें बाकी हैं, जिसका मतलब ये है कि हमारे पास इंशाअल्लाह अभी भी एक ऐसी रात मौजूद है जिसमें पूरी रात का सवाब 83 साल की इबादत से ज़्यादा है, जिसमें 1 घंटे की इबादत का सवाब 9 साल की इबादत से ज़्यादा बेहतर है, जिस रात में 1 मिनट की इबादत का सवाब 55 दिनों की इबादत से ज़्यादा बेहतर है, और वो ऐसी रात जिसमें 1 सेकंड की इबादत का सवाब 22 घंटों की इबादत से ज़्यादा बेहतर है। तो इसलिए अभी भी हमारे पास रमज़ानुल मुबारक की गोल्डन ऑफर, गोल्डन चांस मौजूद है, जिसको कुरान ने लैलतुल कद्र भी कहा है और लैलतुल मुबारका भी कहा है। इरशाद बारी ताला है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। हमने इस कुरान को लैलतुल कद्र में नाज़िल किया है। इस रात को लैलतुल कद्र का नाम, शब्बे कद्र का नाम क्यों दिया गया? मुफस्सिरीन लिखते हैं कि कद्र के एक मायने हैं तकदीर के, हुक्म के, यानी इस रात में पूरे साल के जो मामलात हैं, जहाँ मखलूकात के, तमाम मखलूकात के, वो तय कर लिए जाते हैं। इस रमज़ान से अगले रमज़ान तक क्या कुछ पेश आने वाला है, क्या कुछ होने वाला है, जो फरिश्ते इन ड्यूटीज़ पर मामूर हैं उनके ज़िम्मे उनके काम लगा दिए जाते हैं पूरे साल के, और रब की तरफ से ये सारे मामलात आसमान दुनिया पर नाजिल कर दिए जाते हैं। तो इस वजह से भी इसको लैलतुल कद्र कहते हैं, शब्बे कद्र कहते हैं, कद्र वाली रात, यानी जिस रात में तकदीर के फैसले होते हैं। इसी तरह मुफस्सिरीन कद्र का एक और मायने लिखते हैं कि ये अज़मत और शराफत, कद्र के एक मायने अज़मत और शराफत के भी हैं, चूँकि ये रात इंतहाई अज़मत वाली है, इंतहाई बुलंदी वाली है, इस वजह से भी इसको शब्बे कद्र या लैलतुल कद्र कहते हैं। एक और मायने कद्र का है तंगी का, यानी इस रात में अल्लाह ताला के हुक्म से फरिश्ते इस कदर ज़्यादा तादाद में ज़मीन पर नाज़िल होते हैं कि इस ज़मीन पर जगह तंग पड़ जाती है, इस वजह से भी इसको लैलतुल कद्र कहते हैं। और मुफस्सिरीन कराम एक और वजह भी बयान करते हैं इसका नाम कद्र पड़ने की, कि इस रात में कुरान पाक को नाज़िल किया गया, और चूँकि कुरान एक कद्र वाली किताब है, एक अज़मत वाली किताब है, इसलिए जिस रात में कुरान को नाज़िल किया गया वो रात कद्र वाली, वो रात अज़मत वाली। इसी तरह जिस महीने में कुरान को नाज़िल किया गया वो महीना अज़मत वाला, जिस शहर में कुरान को नाज़िल किया गया वो शहर अज़मत वाला, जिस नबी पर कुरान को नाज़िल किया गया वो नबी अज़मत वाला, जिस उम्मत पर कुरान को नाज़िल किया गया वो उम्मत अज़मत वाली। तो मालूम ये हुआ कि कुरान के साथ जिस चीज़ का ताल्लुक जुड़ जाए वो चीज़ अज़मत वाली, कुरान के साथ जिस बंदे का ताल्लुक जुड़ जाए वो बंदा अज़मत वाला हो जाता है, जिसके सीने में कुरान आ जाए वो अज़मत वाला हो जाता है। तो कुरान के साथ अपने ताल्लुक को जोड़िए, यही शब्बे कद्र का पैगाम है। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, हमने इस कुरान को लैलतुल कद्र में नाज़िल किया है। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, और तुम्हें क्या खबर है कि लैलतुल कद्र क्या है, यानी इसकी शान इतनी बुलंद है, इसकी अज़मत इतनी बुलंद है, इसकी कदर इतनी बुलंद है कि तुम उसका इदराक ही नहीं कर सकते। तो मेरे मौला, मेरे परवरदिगार, कितनी कदर है, कितनी अज़मत है इस रात की। फरमाया लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फि शहर, 1000 महीनों से भी बेहतर है ये रात। इस रात की इबादत 1000 महीनों के बराबर नहीं,
1000 महीनों के बराबर भी नहीं, 1000 महीनों से भी अफजल है, 1000 महीनों से भी बेहतर है। तो कितनी बेहतर है? 2000 महीने, 3000 महीने, 4000 महीने, 5000 महीने, वल्लाहु आलम। लेकिन अल्लाह ने कम अज कम लिमिट बता दी कि 1000 महीनों से बेहतर है, वो कई गुना बेहतर हो सकती है। तो कम से कम 1000 महीनों से बेहतर है। और यानी 83 साल और कुछ माह। अगर एक इंसान 83 साल मुसलसल इबादत करता रहे, ना खाना, ना पीना, ना सोना, ना जागना और कोई काम नहीं, सिर्फ इबादत करता रहे, हाँ, इसका दूसरा पहलू ये भी हो सकता है कि सारी जिंदगी यानी 83 साल और कुछ माह वो नाफरमानी ना करे और हर एक काम अल्लाह ताला की इताअत में करे, तो उसका खाना पीना भी इबादत हो सकता है, उसका सोना जागना भी इबादत हो सकता है। तो एक इंसान अगर 83 साल अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में गुजार दे, उससे ज्यादा बेहतर है कि वो इस एक रात की इबादत को पाले। अल्लाह ताला हमें इस रात की इबादत की तौफीक अता फरमाए। फरमाया लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फीहा। इस रात की और कदर क्या है और अजमत क्या है और फजीलत क्या है कि इसमें फरिश्ते उतरते हैं जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम के साथ, यानी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों की जमात के साथ इस रात में जमीन पर नाजिल होते हैं बिइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब के हुक्म से। और क्यों उतरते हैं, क्या करने आते हैं? फरमाया मिन कुल्ली अमर, हर काम के लिए। यानी इस रमजान से अगले रमजान तक क्या कुछ होने वाला है, तकदीर के क्या फैसले हैं, तमाम मखलूकात के लिए वो तमाम अमूर लेकर हाजिर होते हैं। आसमान दुनिया पर वो तमाम अमूर नाजिल कर दिए जाते हैं और फरिश्तों के जिम्मे उनके काम लगा दिए जाते हैं। इस साल, पूरे साल में, इस रमजान से अगले रमजान तक किस गधा ने बादशाह बनना है, किस बादशाह ने गधा बनना है, किस जलील ने इज्जत वाला बन जाना है, किस इज्जतदार आदमी ने जलील हो जाना है, किसने मरना है, किसने पैदा होना है, किसको कितना रिस्क मिलना है, ये सारे फैसले इस रात में तय कर दिए जाते हैं। सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फजर, सलामती है यहाँ तक के सुबह तुलुए फजर हो जाती है, यानी पूरी रात सरापा सलामती है। इस सलामती कब तक रहती है? जब तक तुलुए फजर नहीं हो जाती, यानी पूरी रात सरापा सलामती है। तो इस रात में इसकी और एक फजीलत जो अहादीस मुबारका से साबित होती है, सहीह बुखारी हदीस नंबर 1901 में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कामा लैलतुल क़द्री ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बि। जिस शख्स ने ईमान के साथ, जिस शख्स ने एहतिसाब की नीयत के साथ लैलतुल क़द्र का क़याम किया, उसके साहब का तमाम गुनाह माफ फरमा दिए जाते हैं। सुबहान अल्लाह। इसी तरह मिशकातुल मसाबी हदीस नंबर 2096 हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब कदर जब आती है तो जिब्राइल अमीन फरिश्तों की जमात के साथ नाजिल होते हैं और देखते हैं कि जो शख्स भी खड़े हुए या बैठे हुए या चलते फिरते किसी भी हाल में अल्लाह ताला को याद कर रहा है, अल्लाह का जिक्र कर रहा है, तो वो फरिश्ते हजरत जिब्राइल अमीन फरिश्तों की पूरी जमात उसके लिए दुआ करती है, उसके लिए दुआए मगफरत करती है, उसके लिए दुआए रहमत करती है। किस कदर फजीलत है इस रात की। अब रहा सवाल ये कि लैलतुल क़द्र कौन सी रात में होती है। क्योंकि लैलतुल क़द्र की कोई एक रात मुतय्यन नहीं की गई, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहीह बुखारी हदीस नंबर 49 हजरत उबादा बिन सामत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरा मुबारक से बाहर तशरीफ लाए तो देखा कि दो आदमी फलां और फलां आपस में झगड़ा कर रहे थे। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें शब कदर के बारे में बताने के लिए बाहर आया था, लेकिन फलां और फलां आदमी के झगड़े की वजह से मुझे इस बात का इल्म भुला दिया गया।
لہٰذا اب تم شب قدر کو آخری عشرے کی 27ویں، 29ویں اور 25ویں رات میں تلاش کرو۔ تو اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ آپس کا جھگڑا کرنا، آپس میں لڑائی کرنا اللہ تعالیٰ کو کتنا ناپسند عمل ہے کہ اس قدر عظمت والی بات بھلا دی گئی صرف ہمارے اس ایک گناہ کے نتیجے میں، اس نافرمانی کے نتیجے میں۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انسان کے اعمال تباہ ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اسے خبر بھی نہیں ہوتی۔ اسی طرح صحیح مسلم حدیث نمبر 2771 میں 21ویں اور حدیث نمبر 2775 میں 23ویں رات کا ذکر ہے۔ تو 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں رات کا اس طرح حدیث میں ذکر موجود ہے کہ ان راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو۔ اس کے علاوہ ایک بہت مضبوط حدیث، سندن اور صحتن بالکل صحیح حدیث، صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2763 کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم اس رات کو آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ تو آخری عشرے کی طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کرنا چاہیے۔ ان طاق راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادات کا اہتمام کرنا چاہیے۔ 2 طاق راتیں گزر چکی ہیں اور جو شب قدر کی علامات بیان ہوئی ہیں، آثار تو یہی ہیں کہ ابھی شب قدر نہیں آئی۔ باقی جو 3 ہمارے پاس طاق راتیں موجود ہیں ابھی، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، ان 3 طاق راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کا اہتمام کریں تاکہ ہم 83 سال کی عبادت کا ثواب پا سکیں۔ یہ کم سے کم لمٹ ہے، 1000 مہینوں سے زیادہ عبادت کا ثواب پا سکیں۔ سامعین و ناظرین، شب قدر کو پوشیدہ رکھا گیا ہے، اس میں بھی میرے رب کی بہت حکمتیں ہیں۔ اب دیکھیں کہ اگر شب قدر کے بارے میں بتا دیا جاتا کہ یہ اس رات میں ہے تو ہم سب کیا کرتے کہ اسی ایک رات پر اکتفا کر کے بیٹھ جاتے، باقی راتوں میں عبادت کا اتنا خاص اہتمام نہ کرتے۔ اب الحمدللہ ہم آخری عشرے میں فل جان سے ہم زور لگا کے پوری کوشش، پوری جد و جہد سے اس رات کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ اپنی کوشش کرتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں، اور یہ اللہ کو ہمارا یہی شوق پسند ہے، یہ عاجزی پسند ہے کہ کوئی کتنے شوق کے ساتھ، کتنی عاجزی کے ساتھ، کتنے دل کے ساتھ، کتنی نیت کے ساتھ اس کو تلاش کرتا ہے، میری طرف لوٹتا ہے، میرے آگے جھکتا ہے، میرا ذکر کرتا ہے، میرا اذکار کرتا ہے، میری تسبیح کرتا ہے، تو رب کو یہ عاجزی پسند ہے۔ اور دوسری اس میں حکمت یہ ہے کہ اگر شب قدر کے بارے میں بتا دیا جاتا اور کسی بھی وجہ سے، کسی بھی عذر کی بنا پر اگر ہم سے وہ رات رخصت ہو جاتی، ہم اس رات میں عبادت نہ کر پاتے، تو کتنا دکھ ہوتا، کتنا ملال ہوتا، کتنا حزن ہوتا، کتنا غم ہوتا، اتنا دکھ ہوتا کہ ہم باقی راتوں میں بھی دل جمی کے ساتھ عبادت نہ کر پاتے۔ اب الحمدللہ ہمارے پاس 5 راتیں ہوتی ہیں کہ ہم ایک الحمدللہ 2 یا 3 راتیں ہر کسی کو نصیب ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے شب قدر کو پوشیدہ رکھنے میں بھی یہ حکمتیں ہیں، بالکل اسی طرح جیسے کہ موت کا وقت پوشیدہ رکھا گیا ہے کہ انسان ہر وقت ڈرتا رہے، انسان ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ڈر میں رہے کہ کیا پتہ کب ہمارے لیے پیغام اجل آ جائے اور ہم کس حال میں ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کو یہی چیز پسند ہے، یہی تقوی ہے۔ اب شب قدر کی علامات کیا ہیں، نشانیاں کیا ہیں؟ ویسے تو ہمارا کام صرف یہ ہے کہ ہم اپنی پوری دل جمی کے ساتھ، پورے خلوص کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں ان 5 طاق راتوں میں۔ جو بھی شب قدر ہوگی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں اس رات کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ لیکن انسان کی تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے کچھ علامات بیان کر دی ہیں، کچھ نشانیاں بیان کر دی ہیں۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب قدر نرمی اور آسانی والی رات ہے، یہ نہ تو زیادہ گرم ہوتی ہے نہ زیادہ سرد ہوتی ہے، یعنی اس میں نہ گرمی زیادہ ہوتی ہے نہ سردی زیادہ ہوتی ہے۔ اور شب قدر کی صبح کو جب سورج طلوع ہوتا ہے، جب آفتاب طلوع ہوتا ہے، تو اس میں تیز شعاعیں نہیں ہوتی، وہ بالکل ٹکیا کی طرح ہموار، جیسا کہ 14ویں کا چاند ہوتا ہے اس طرح بنا شعاؤں کے وہ طلوع ہوتا ہے۔
باقی اسلاف سے بھی کچھ علامات ملتی ہیں، جیسا کہ گھڑے کا پانی میٹھا ہو جاتا ہے، یا کچھ کہتے ہیں سمندر کا پانی میٹھا ہو جاتا ہے، یا کچھ کہتے ہیں کہ کتے اس رات نہیں بھونکتے۔ تو بہرحال یہ والی جو علامات ہیں یہ کسی احادیث کے حوالے میرے علم میں تو نہیں آئے، تو یہ اسلاف سے سننے میں آئی ہیں۔ سنن ترمذی حدیث نمبر 3513 میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت فرماتی ہیں کہ اگر میں شب قدر کو پا لوں، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ کون سی رات شب قدر ہے، تو میں کیا پڑھوں؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اسے حضرت ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ اے عائشہ، تو پڑھا کر اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، بس تو مجھے معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنی معافی طلب کریں۔ اس دعا کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آخری عشرے میں، تاک راتوں میں خصوصاً پڑھتے رہا کریں، یہ وظیفہ بنا لیں، کیونکہ یہ دعا نبی نے تاکید فرمائی ہے۔ تو لیلۃ القدر کے حوالے سے جو امور ہیں کرنے کے لیے، جو کام ہے کرنے کے لیے، سوشل میڈیا پر بھی ایک بہت اچھی تجویز چل رہی ہے، اور کچھ اس تجویز کو امام کعبہ کے نام بھی لگاتے ہیں، بہرحال اللہ جانے۔ تو وہ یہ ہے کہ ہر تاک رات میں کم از کم 2 رکعت نوافل ضرور پڑھیں۔ اگر وہ رات شب قدر ہوگی تو آپ کو اس طرح ثواب ملے گا جیسے آپ 83 سال نفل ہی پڑھتے رہے ہیں۔ ہر تاک رات میں کم از کم 1 رکوع قرآن پاک کی تلاوت ضرور کریں۔ اگر وہ رات شب قدر ہوئی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اتنا ثواب عطا فرمائیں گے جیسے 83 سال ہم تلاوت ہی کرتے رہے ہیں۔ ہر تاک رات میں کم از کم صدقہ و خیرات کریں جتنا ہو سکے، تو ہمیں انشاءاللہ اگر شب قدر ہوئی، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے 83 سال کے صدقے کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ ہر تاک رات میں بہت سارے ایسے کام ہیں جو ہم کر سکتے ہیں۔ درس و تدریس کا کام بھی نیکی کا ہے، صدقہ و خیرات کا کام بھی نیکی کا ہے، ایک دوسرے کو سکھانا، علم سکھانا، قرآن پڑھانا، دعائیں سکھانا، اذکار کرنا، ذکر کرنا، اللہ کی تسبیح کرنا، تمہید کرنا، زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا، یہ سارے کام جو ہیں جو ہم تاک راتوں میں خصوصاً کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے شب قدر کی عبادت کو پا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں رمضان المبارک کی برکتوں کو سمیٹنے، خصوصاً شب قدر کی عبادت کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری زندگی کے سارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش فرمائے، ہمیں جنت کا حقدار بنا کر جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔